अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद सफियान आलम आपको हमारे चैनल एहसास इन्फो में खुश आमदीद कहता हूँ। हम डॉक्टर अमीन बेग साहब के दोस्त मोहम्मद इलियास साहब के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने इस वीडियो में जॉन एलिया का कलाम पढ़ा। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी नीचे आकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप आसानी से देख सकें। और आखिर में वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इससे हमारी हौसला अफजाई होगी और हम आपके लिए नई वीडियोस लाने की जल्द से जल्द कोशिश करेंगे। आले कुकनस में फोनिस का कोई सानी न था और हलाक के ये कौल हक है जो है। आले कुकनस में फोनिस का कोई सानी न था और अलहक के ये कौल हक है जो है। अमरे तारीख व इंसाफ जो है वो है। 800 साल तक इसने दिल्ली में, लाहौर में और अज़ाबाद तरसो बुखारा में, तरतूस में और हलब में उलूम व फ़नून क़दीमा के फाजिल तरीन अहलो दानिश की सोबत से दानिश फ़िज़ा इस्तिफ़ादा किया था। वो तायर अजीब दानिश अफरोज था, बिनिश आमोज था। मेरे जद से नसीर सुखन शायर तगरफुन मेरी शयान अमरोही से रिवायत है जो मुश्तलक अपने बाबा दरवेश इफ्तार अल्लामा एलिया से बतफसील पहुंची है। यह है कि गुफरान माब और मखफूर की आल से और अरबाब इल्म फरंगी महल से उसे वो अकीदत थी जिसकी मिसालें अगर हैं तो वो शाज हैं, बाज हैं। उज़र के बाद का जिक्र है जब वो दिल्ली से नाला कुना पर जना शहर अमरोहा आया था। नशे में था, आप में गुमशुदा। एक दिन मेरे शायान के किबला मियाँ बावा साहब अमीरुल हुसैनी अमीर सुखन सहने बाला से जब सहने ज़ेरी से उतरे तो वो नागहां रुक गए और वो यूं के शहतूत की शाख पर खानदाने फिरामंद कुनकुस का फर्जिन फोनिस मखमूर बैठा हुआ रो रहा था। उन्होंने इसे और इसने उन्हें जूं ही देखा तो समझो पलक भर में एक मजलिस से जख्म गिरिया बपा हो गई। एक सोजंदा तर हालत गम दूता हो गई। आले कुकनस के फर्जिन फोनेस तुम बेतरह मस्त व मखमूर हो, लेकिन अब जो भी कुछ है वो एक सरदस्त तो बजा है कि हम सब भी अब खून के घूंट पीते हैं। अपनी सदी की हजीमियत में जीते हैं। हम क्या करें, वाय हो हम पे, हम क्या करें। अपने सैदा वो वास्ता से पंजाब ज़ां बादो आबा आने पे गिरिया करें। अंदरीन हाल फोनेस धुत हो चुका था। वो बगदाद का मरसिया शेख सादी का जायदा खामा खू चुका मरसिया बेसरो पा बेवजन लहजे की लुकनत में रुक रुक के तकरार के साथ पढ़ता था और भूल जाता था। फिर क्या हुआ, वो बैक बार चौंका पर अफशा हुआ और तब बाद आदाब व तस्लीम पुरगरिया पुरनशा लहजे में ये अर्ज की, सैयदी मुझ पे लानत हो और आले कुकनस के एक एक नफर पर, फरिश्तों की और इंसो जिन की शबो रोज लानत हो। मैं आज इस हाल में आपके रूबरू हूँ, मगर क्या करूँ, हैफ सद हैफ में क्या करूँ। सैयदी आप सरकार कौनैन की आल हैं, आप नफ्स रिसालत जानब अमीर और खातून जन्नत की अतरत हैं। हम तो सभी आपके खानवादे के बंदे हैं, पापोश बोसों में हैं। हजरत कुंबर पाकजात
اور مخدوم فضا کی سوگن، اس دوزخی اس سیاہ کار نے اس مہینے سے پہلے چکی تک نہ تھی۔ سیدی، اس قیامت کے بارے میں جو آپ پر آپ کی نسبت عالیہ کے سبب مجھ پر گزری ہے، اور میں آل کوکنس کا ہندی نجات، ایک طائر فرمایا، طائر بھلا کیا کہوں، میں یہ کیسے چھپاؤں کہ اب میں بلانوش ہوں، خود کش کوش ہوں۔ مجھ کو دلی میں بارود کی ریگ آمیز، بارود کی بوئے غدار نے زہر پلوایا ہے، خون رلوایا ہے۔ وائے وہ ساعت حشر جب کالے خاں گولان انداز ساکت تھا، سکتے میں تھا، میں جہت با جہت سوختہ، داغ ہا داغ ہائے دل اندوختہ، خون کے گھونٹ پیتا رہا اور جیتا رہا، بخت خان کے سہارے یہ جیتا رہا، اور پورب کے پردل جوانوں کا سرزن شہابی شہامت کا ایک آسرا تھا کہ میں شور ہجاں پر پرواز کرتا ہوا سوئے امید تاریخ آئندہ بڑھتا ہوا۔ جوشنی نے صغیر و کبیر اپنے باطن میں بڑھتا رہا۔ آپ شاعر ہیں اور اس غلام کمینہ کو اس وقت محضر میں اس سرکار کے ایک فریاد کرنا ہے جو یہ دل کی فریاد ہے، جان کی فریاد ہے، نسل ہائے نسل کے داغ ہائے داغ سوزا کی فریاد ہے۔ ان دنوں ایک شاعر نے، دلی کے شاعر نے، میں تو اسے اب شعوری کہوں گا، جو ایبک ہے جرگے سے اتراک کے، ایسے جرگے سے جو ایک دو نسل پہلے ہی اس سرزمین فلک رفت ہند میں آ کے ٹھہرا تھا۔ وہ کچھ کہا جو کم از کم شریفوں کو زیبا نہیں، شخص مذکورہ دودود دلاور ہے، طرز شگفت آور طرز بیدل کا۔ یا سیدی، کیا یہ بندے کی بکواس ہے؟ اس نے اردو سے اس کی پابند چھین لی۔ ہائے اپنے خدائے سخن میر تاب نسات، وہ اس قرآن کے فلسفے گرا مائع تر، عالم عالمہ حضرت فضل حق کے جہد لسان و عمل کی شب و روز تصدیق کرتا رہا، کتنا نیچے اترتا رہا۔ آدمی میں وفاداری دین و دنیا تو ہو، رات سوئے تو سنی تھے، جاگے تو شیعہ تھے۔ استغفر اللہ، دعویٰ با تکرار دعویٰ ہے دعویٰ، میں بندہ علی کا ہوں، منصور ہوں۔ اس گرائے حقیقت رس سر ایمان کا جو نور ذات علی کو خدا مانتا ہے، یہ کس طور کی بندگی ہے؟ یہ تو بوجھل کی بندگی ہے کہ انسان اپنی مربی کی روزی رساں کے نکوہش کرے۔ شاعر بے بدل روز و شب پیر و مرشد کی بدگوئی کرتا رہا۔ مجھ کو کہنا تھا کچھ اور، میں اپنی حالت میں کچھ اور ہی کہہ گیا۔ سیدی، بخت خان پیر و مرشد کی خدمت سے جب یہ خون گشتہ پیکر کی صورت نگوسر، ہمیشہ خاموشی ازل ہا ابد ہا کی، پسپائی کی جان گزا سوگ وارانہ حالت میں اپنے فرس پر حصارے مزار ہمایوں سے رخصت ہوا، تو میں بھی بلندیوں پہ نالا کنا پرزنا تھا۔ میرے حال پر ویل ہو یا سیدی، میں نے اور اس نے دلی کو ایک ساتھ چھوڑا۔ وہ ایک حال تھا، جانے کیا حال تھا، جو گزرتا ہی نہیں سیدی، جو گزرتا ہی نہیں۔ میں جو اب ایک رسوا کن آل کوکنس ہوں، 22 خواجاؤں کی چوکھٹ کا، اپنے اوپر وبال سے ایک جاروب کش، ایک مجاور رہا ہوں، مگر اب میں روزانہ پیتا ہوں، روزانہ اپنے تنفس کی بخشش سے زہر بلا اہل کی نعمت پہ جیتا ہوں، اور اب میری زندگی کا
ہزارہ تمامی پہ ہے، والسلام علی من یحب الثنا، والسلام علی من یحب الثنا، والسلام علی من یرید الوفا۔ وہ روایت جو بابا علام سے مشتق آئی ہے، اس کا یہ اتمام ہے۔